पंजाब एजुकेटर्स एसोसिएशन जिला ननकाना साहब और अंजुमन उस्ताजा पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम गवर्नमेंट गुरु नानक हायर सेकेंडरी स्कूल में अज़मत उस्ताजा कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। सूबाई सदर अंजुमन उस्ताजा पाकिस्तान मोहम्मद अख्तर सियाल ने CEO एजुकेशन अथॉरिटी एहसन फरीद ने कहा कि उस्ताद की अज़मत को अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। उस्ताजा के मसाइल का हल अव्वलीन तरजीह है। IG पंजाब की हदायत पर DIG SPU राव मनीर ज़िया और CPU गुजरांवाला सैयद हमाद अहमद, SSP सैयद अली, SP सदर अब्दुल वहाब ने DSP सर्कल वजीराबाद का दौरा किया। राव मनीर ज़िया ने कहा कि IG पंजाब की खुसूसी हदायत है कि महकमा पुलिस में करप्शन का खात्मा किया जाए, थाना कल्चर बेहतर बनाया जाए ताकि आम आदमी और साइल की थानों में सुनवाई हो, बरवकत FIR का इंदराज हो, मुजरिम को किसी किस्म की राहत ना दी जाएगी। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बिलाल जफर की 14 साला मुतवफ़ी नवाज के लवाहिकीन से मुलाकात। नवाज की थाना सिटी के इलाका से नाश बरामद हुई थी, जबकि इसके अगवा का मुकदमा भी दर्ज था। DPO ने लवाहिकीन से ताज़ियत की। DPO ने लवाहिकीन को हर किस्म के ताउन की यकीन दहानी करवाई। DPO ने यकीन दहानी करवाई कि तमाम वसाइल बुरे कार लाकर मुल्ज़मान को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। ननकाना साहब के इलाके अड्डा बिजली घर के करीब तेज रफ्तार लोडर रक्शे की मोटरसाइकिल को टक्कर, एक शख्स जाँ बहक नाश अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। आपको एक दफा फिर आगाह करते चलें कि ननकाना साहब के इलाके अड्डा बिजली घर के करीब तेज रफ्तार लोडर रक्शे की मोटरसाइकिल को टक्कर, एक शख्स जाँ बहक नाश अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। गुजरांवाला के थाना सिविल लाइन की हदूद में नौजवान लड़की पर तशद्दुद, हब्से भेजा में भी रिपोर्ट के बावजूद पुलिस कार्रवाई करने से कासर। मुतासरीन का आला हुकाम से फौरी नोटिस का मुतालबा। इस हवाले से मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ मियां अदील अरशद से। आज बिल्कुल मैं इस वक्त मौजूद हूँ फैज़ आलम टाउन में, थाना इलाका जो है सिविल लाइन। मेरे साथ एक 24 साला किरण, जिसके तशद्दुद का बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया और गली में से घसीट कर अंदर ले जाया गया और अंदर जाकर इसके साथ जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है उन्होंने तशद्दुद किया। हमारे साथ मौजूद है, इससे बात करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि कौन लोग थे जिन्होंने इसे गली में से घसीट कर अपने घर ले गए और किस तरह उन्होंने इसे जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा बच्चे, में ये बताओ कि क्या मामला बना आपके साथ? मैं स्कूल से घर आ रही थी तो रास्ते में थी, मुझे नहीं था पता, ना ही मैंने देखा है। अचानक से उनकी बेटी ने मुझे घसीट के अंदर किया है और एक ने दरवाज़ा लॉक किया है, फिर एक ने मेरे हाथ पकड़ लिए हैं पीछे से और उनमें 3 मर्द भी थे, एक उसके पापा थे, 2 का नहीं पता कि कौन है और कौन नहीं। उन्होंने काफ़ी ज़्यादा स्क्रैचेस वगैरह भी किए हुए हैं, मुझे मेरी शर्ट्स भी फाड़ दी थी। उसके बाद वो ना पहले उन्होंने अच्छे से मुझे मारा है, उसके बाद वो मुझे अंदर ले गए हैं तो मुझे उन्होंने धमकाना शुरू कर दिया है। उनके घर एक औरत थी, उसने मुझे धमकियाँ दी है कि हमने तुम्हें बेच दिया है। फिर उसने एक किसी को कॉल किया है, फिर उसे कह रहे थे कि तुम लोग ना आ जाओ, हमने रात को तुम लोगों ने बताया था ना जो मामला वो हमने कर लिया है, हमने लड़की को भी रूम में बिठाया हुआ है, तो तुम लोग ना आ जाओ। तो वो लोग आए भी हैं, उन्होंने मोहल्ले में शायद आके ना कॉल की है, तो उन्होंने आगे से ये कहा है कि मोहल्ले में ना तो काफ़ी ज़्यादा लोग इकट्ठे हुए हैं। तो फिर उसने अंदर से ये कहा है बात करते हुए कि तुम लोग ना यहाँ से वापस चले जाओ। तो मैं ना जी, जैसा कि नाज़रीन आपने सुना कि ये थी 26 साला किरण, जो कि अपने साथ बीती हुई बात जो है वो दोहरा रही थी कि ये हमसाए हैं, इन्होंने पुरानी रंजिश की बना पर इस बच्ची को जो है वो गली से घसीट कर अंदर ले गए और अंदर जाके इसे बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया और हरासा करते रहे और तकरीबन 1.5 से 2 घंटे अपने घर में बंद करके रखा। जी। ननकाना साहब के नवाही गांव बलाकी में मनचले नौजवानों की हवाई फायरिंग, इलाका में खौफो हरास फैल गया। पुलिस जराये के मुताबिक हवाई फायरिंग वॉलीबॉल मैच के दौरान की गई। हवाई फायरिंग की वीडियो मंजर आम पर आने पर पुलिस भी हरकत में आ गई। SHO खुरम भट्टी का कहना है कि मुल्जमान की तलाश कर रहे हैं, जल्द गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लेंगे। कसूर के थाना शेखम की हदूद में फायरिंग, एक शख्स जाँ बहक जबकि 3 अफराद जख्मी हो गए। जराये के मुताबिक फायरिंग पानी के तनाजा पर हुई। जाँ बहक शख्स की शनाख्त अब्दुल रऊफ, जबकि जख्मियों में वाजिद और असलम वगैरह शामिल हैं। खुजरा शाह मकीम के नवाही इलाके रोहेला मतेला में नौजवान करंट लगने से जाँ बहक। अब्दुल जब्बार पंप चलाते वक्त बिजली का करंट लगने से जाँ बहक हुआ।
آپ کو ایک دفعہ پھر بتاتے چلیں کہ حجرہ شاہ مقیم کے نواحی علاقے روہیلا متیلا میں نوجوان کرنٹ لگنے سے جاں بحق۔ عبدالجبار پمپ چلاتے وقت بجلی کا کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہوا۔ شہران اسلام پاکستان کے زیر اہتمام استقبال ربیع الاول کے سلسلے میں مشعل برادر جلوس نکالا گیا، جس کی قیادت پیر عطاء الحق اور دیگر رہنماؤں نے کی۔ جلوس ملحقہ نقش لاسانی سے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا ریلوے اسٹیشن پر اختتام پذیر ہوا۔ حیدرآباد میں حضرت قبلہ پیر حاجی نور محمد صدیقی المعروف نوری بابا کے سالانہ عرس کی مناسبت سے پروفیسر محمد سلیم راجپوت کی جانب سے لیاقت کالونی میں عظیم الشان محفل نعت کا اہتمام کیا گیا۔ لیاقت کالونی حیدرآباد میں محفل نعت میں سجادہ نشین میاں محمد شہزاد سلیم صدیقی نے ڈیرہ بھکا بہاولپور سے خصوصی شرکت کی۔ محفل نعت کا آغاز قاری حفیظ اللہ نے تلاوت کلام پاک سے کیا، جس کے بعد علامہ پیرزادہ انجینئر محمد حسن الہی نے خطاب کیا۔ گوپال پور میں چوری کی وارداتوں کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ مدینہ چوک میں چوری کی بڑی واردات۔ نامعلوم چور موبائل سینٹر کی دیوار توڑ کر 15 لاکھ روپے مالیت کے موبائل اور نقدی لے اڑا۔ اطلاع ملنے پر پولیس نے موقع پر پہنچ کر تحقیقات کا آغاز کر دیا، جبکہ دوسری جانب تاجروں نے احتجاج کرتے ہوئے ملزمان کی فوری گرفتاری اور مال مسروقہ برآمد کرنے کا مطالبہ کیا۔ سرائے مغل کی چوکی سر سنگھ کی حدود میں چوری کی وارداتوں کا سلسلہ نہ رک سکا۔ پولیس جرائم کنٹرول کرنے میں مکمل ناکام ہو گئی۔ مسلسل دوسرے روز بھی چوری۔ نامعلوم چور کریانہ اسٹور سے نقدی اور دیگر قیمتی سامان چوری کر کے فرار ہو گئے۔ اہل علاقہ کا آئی جی پنجاب سے فوری نوٹس کا مطالبہ۔ حیدرآباد میں حزب و حکام بجلی چوری کے خلاف سرگرم۔ ایکس ای ایم لطیف آباد اور ایس ڈی او سب ڈویژن شہید امین علی نے کارروائی کر کے متعدد تاریں پکڑی کر کنڈا سسٹم کا خاتمہ کیا۔ ایکس ای ایم ظفر سولنگی کا کہنا تھا کہ صارفین اپنے بقایا جات ادا کریں گے اور کنڈا سسٹم سے دور رہیں۔ اٹک میں پنڈی کو ہارٹ روڈ ڈھوک مسکین کے قریب تیز رفتار ٹرک اور گاڑی میں تصادم، 2 افراد جاں بحق۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ ریسکیو 1122 نے لاشوں کو تحصیل ہسپتال فتح جنگ منتقل کر دیا۔ خیرپور ناتن شاہ کے گاؤں لدو خان گاڑی کا گورنمنٹ بوائے پرائمری اسکول زبو حالی کا شکار۔ معصوم طلبہ ہر وقت خوف میں مبتلا ہیں اور ذہنی دباؤ کا شکار ہونے لگے۔ اہل علاقہ کا وزیر اعلیٰ سندھ سے فوری نوٹس کا مطالبہ۔ حیدرآباد میں سیکٹری آر ٹی اور موٹر وے پولیس نے بائی پاس اور دیگر مقامات پر پبلک ٹرانسپورٹ گاڑیوں کی چیکنگ کا سلسلہ جاری کر دیا۔ چیکنگ کے دوران کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا، جبکہ مسافروں سے زائد کرایہ وصول کرنے پر مجموعی طور پر 22,000 روپے کا جرمانہ عائد کیا گیا۔ اکاڑہ میں ڈپٹی کمشنر کیپٹن محمد علی اعجاز کی قیادت میں شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ میونسپل کارپوریشن آفس سے نکالے جانے والی اس ریلی میں اعلیٰ افسران، سیاستدانوں اور عوام نے بھرپور شرکت کی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں اکاڑہ سے محمد آصف کھوکھر اپنی اس رپورٹ میں۔ غلام ہے اکاڑہ میں ڈپٹی کمشنر ریٹائر محمد علی اعجاز کی قیادت میں شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ میونسپل کارپوریشن آفس سے شروع ہونے والی ریلی میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما چوری سلیم صادق، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فنانس اینڈ پلاننگ چوری طاہر امین، چیف آفیسر بلدیہ ارحم نذیر، صحافیوں، شہریوں و مائدین علاقہ نے شرکت کی۔ ریلی میونسپل کارپوریشن سے شروع ہو کر پریس کلب چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر ریٹائر محمد علی اعجاز نے کہا کہ ربیع الاول کے ان مقدس ایام میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنی عقیدت و احترام اور الفت کا اظہار اس خوبصورت انداز میں کرنا ہے کہ یہ پیغام پوری دنیا تک پہنچے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شان رحمت للعالمین کے حوالے سے ربیع الاول کا آغاز ہو گیا ہے اور پنجاب گورنمنٹ نے اس کو ایک عشرے کے طور پہ سیلیبریٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ چیف منسٹر صاحب کی باقاعدہ ہدایات ہیں اور انہوں نے میٹنگ چیئر کی ہے۔ تمام ڈپارٹمنٹس اس حوالے سے اپنے اپنے پروگرام مرتب دے رہے ہیں۔ ہمارے ضلع میں بھی اس کا ایک بھرپور انعقاد کیا جا رہا ہے۔ ہم لوگ جو ہیں ڈیلی ٹل 12 ربیع الاول اس میں مختلف ملٹیپل ایونٹس آرگنائز کر رہے ہیں، جس میں اسکول لیول پہ، تحصیل سطح پہ، لوکل گورنمنٹس، کالجز، اوقاف، مدرسے سب اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے۔ انشاءاللہ آپ کو ایک فیسٹیوٹی کا ماحول نظر آئے گا ہمارے ضلع میں۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی اعجاز کا مزید کہنا تھا کہ 12 ربیع الاول کے حوالے سے آئندہ دنوں میں بھی تقریبات کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر کے ساتھ محمد آصف کھوکھر، اکاڑہ۔
साबिक वजीर आजम राजा परवेज अशरफ की कामों की आमद। पीपल्स पार्टी के कारकुनों की कसीर तादाद ने साबिक वजीर आजम का भरपूर इस्तकबाल किया। इस हवाले से मजीद जानते हैं शेख कदीर की इस रिपोर्ट में। साबका वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज अशरफ की कामों की आमद और इस मौका पर पीपल्स पार्टी के कारकुनान की कसीर तादाद मौजूद थी, जिस पर साबका वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज अशरफ का कहना था कि कारकुनों का जोश और जज्बा इस बात की गवाही दे रहा है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत आने वाली है। सहाफ़ी बरादरी के पंडोरा लीक्स पर सवाल करने पर साबका वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ का कहना था कि कानून और अदल वो है कि एक जैसे केस हों तो एक जैसा फ़ैसला होना चाहिए। जिस तरह इन्होंने पनामा लीक्स का हाल किया, इसी तरह पंडोरा लीक्स का भी हाल करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिटी क़यादत ने पंजाब के सदर राजा परवेज़ अशरफ का जीटी रोड पर इस्तकबाल किया। मकामी क़यादत के लगाए गए कैंप में साबका वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने केक भी काटा और कामों की फ़िज़ा जिए भुट्टो के नारों से गूंज उठी। याद रहे कि राजा परवेज़ अशरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सदर बनने पर पहली बार बरस्ता जीटी रोड से अपने घर गोजर खान जा रहे हैं। कीमतों में होशरुबा इजाफा की वजह से आटा भी गरीब आवाम की पहुंच से दूर होता जा रहा है। इस पर मजीद रिपोर्ट करेंगे अहमदपुर सियाल से तनवीर हुसैन। अहमदपुर सियाल में भी आटे की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। आटे के निरखों में पर लगने की वजह से 20 किलोग्राम आटे का थैला 1250 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। आटे के दाम बढ़ने की वजह से गरीब और दिहाड़ीदार तबका परेशानी का शिकार है, क्योंकि कीमतों में होशरुबा इजाफे की वजह से आटा उनकी पहुंच से दूर हो गया है। आटा महंगा हो गया है, चीनी महंगी हो गई है, घी कोई ले नहीं सकता। 160-70 किलो घी आई, 340 रुपए किलो घी हो गया है। कोई फ्रूट खा नहीं सकता। 400 रुपए दिहाड़ी आई, वो केड़ी चीज लवे। गरीब बड़ा तंग हो गया, गरीब बड़ा परेशान है। दीवार महंगाई वधी वही है। बड़े बंदे बहुत परेशान हो गए। हर चीज महंगी हो गई है। इमरान खान को अपील है चीज़ा बड़िया सस्तियां करे, चीज़ा घटावे। बंदे परेशान हैं, बंदे मरण नू तैयार हैं, अपने आप के पेट्रोल सड़ते अग लावन नू तैयार हो चुके। आटा महंगा होने की वजह से रोटी भी कुव्वत खरीद से बाहर होती जा रही है। तंदूर मालकान का कहना है कि आटे का थैला और लकड़ियों के अखराजात उनकी कमर तोड़ देते हैं, इसलिए रोटी महंगी फरोख्त करने पर मजबूर हैं। आटा इतना महंगा है, रोटी सस्ती हम दे नहीं सकते, लिहाजा हुकूमत को चाहिए आटा कुछ सस्ता करें ताकि आटा हमारी पहुंच तक पहुंचे और रोटी हम आगे आवाम तक पहुंचाएं। 10 रुपए की रोटी आवाम की पहुंच से बहुत दूर हो गई है। आटा हमारी पहुंच से दूर है, रोटी आवाम की पहुंच से दूर होती जा रही है। आटे की कीमतों में इजाफे के खिलाफ मेहनत कश तबका में तशवीश पाई जाती है। उन्होंने फौरी तौर पर आटे की कीमतों में कमी लाने का मुतालबा किया है। कैमरामैन आसिफ महमूद कश्मीरी के साथ तनवीर हुसैन, पंजाब न्यूज, अहमदपुर से। मंडी बहावलदीन में भी आलमी यौम डाक मनाया जा रहा है, जिसका मकसद शहरियों में डाक के निज़ाम की अहमियत को उजागर करना है। इस हवाले से मजीद जानते हैं सजाद लोधी की इस रिपोर्ट में। दुनिया भर की तरह मंडी बहावलदीन में आलमी यौम डाक मनाया जा रहा है, जिसका मकसद शहरियों में डाक के निज़ाम की अहमियत को उजागर करना है। इस हवाले से GPO मंडी बहावलदीन में भी साइलिन को ख़ास तौर पर खुश आमदीद कहा जा रहा है। सीनियर पोस्ट मास्टर तौकीर अहमद ने बताया है, आज मंडी बहावलदीन GPO में वर्ल्ड पोस्ट डे का इनेकाद किया गया है। वर्ल्ड पोस्ट डे के हवाले से मैं ये कहूँगा कि वर्ल्ड पोस्ट डे जो है ना 1874 में 8 ममालिक ने डाक के निज़ाम को आलमी सतह पर मरबूत करने के लिए एक इदारा की बुनियाद रखी थी। होने के बावजूद आज भी डाक की अहमियत मुसल्लमा है। कम तरीन कीमत पर तेज़ तरीन खिदमात की फराहमी पाकिस्तान पोस्ट का खासा है। उन्होंने कहा है कि ये कौमी इदारा है, शहरियों को चाहिए कि रकूम की मुंतकिली, डाक भेजने और दीगर सर्विसेज के लिए निजी कोरियर सर्विस की बजाय इसी इस्तेमाल किया जाए। कैमरा टीम के साथ सज्जाद खान लोधी, पंजाब TV, मंडी बहावलदीन। MNA अब्दुल मजीद खान नियाजी ने लिया शुगर मिल सील होने को खुश आइन फैसला करार दिया। इन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर लिया शिजा रहमान के इस कदम को सराहा। इस हवाले से मजीद देखते हैं मुदस्सर हमीद भुट्टा की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, MNA NA 187 अब्दुल मजीद खान नियाजी ने महंगाई और हुकूमत के अच्छे इक़दाम के हवाले से खिताब करते हुए कहा कि इस हुकूमत के अच्छे इक़दाम हैं। इस मौका पर इन्होंने लिया शुगर मिल के सील होने के हवाले से खुश ऐन फैसला करार दिया। इन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर लिया शीज़ा रहमान की तारीफ़ करते हुए इनके महंगाई के ख़िलाफ़ अच्छे कदम को सराहा। मज़ीद इन्होंने कहा कि लिया शुगर मिल सील थी गई है, जेड़ा आज तक कहने को भी जरूरत नहीं थी। जेड़ा बंदा भी शुगर मिल दे नेड़े वंदा है, ओ तूफान आंदा ही ओ बेचारा पिछा के दफ्तर बह वंदा ही। साडी गैरतमंद एसी हिन लिया दी
شیزا رحمان یہ خاتون میں آج تک کو نہیں ملا، لیکن میں تعریف سندا پیا کہ ہمیشہ لوگ ہڑتال کریں دیں پٹواریاں دے خلاف، یہ تھیندا ہی نا تے پہلی دفعہ پٹواریاں ہڑتال کیتی اسی دے خلاف۔ ایم این اے عبد المجید خان نیازی نے مزید کہا کہ اگر اسی طرح کے آفیسر آتے رہے تو مہنگائی کم ہو جائے گی۔ انہوں نے شوگر مل کے سیل ہونے کی مین وجہ نچلے لیول پر بڑھی ہوئی مہنگائی کو قرار دیا۔ میں ایسا ایسا بڑا بگڑا ہوا ملک ہے، حالات بڑے بگڑے ہوئے ہیں، یہ ایسا ایسا مہنگائی بھی کنٹرول تھی۔ ویسی آج لیا شوگر مل کیوں سیل ہے کہ ایسی صاحبہ نے آکھا ہے کہ جڑا ریٹ گورنمنٹ نے 99 روپے کلو، 99 روپے کے جی چینی دا کلو 99 روپے گورنمنٹ ریٹ کیتا ہے، تساں زیادہ کیوں بچے دے پیو؟ اس وجہ تو آج لیا شوگر مل سیل تھی گئی ہے۔ یہ اچھائی دے طرف ایک قدم ہے۔ منڈی بہاولدین میں ٹریفک کا نظام درم برم، شہر بھر میں ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں سجاد خان لودھی اپنی اس رپورٹ میں۔ منڈی بہاولدین کو 30 سال قبل ضلع کی حیثیت تو مل گئی، لیکن ارباب اختیار نے اس کے مسائل پر توجہ نہ دی، بلکہ ہر دور میں عوام کو سبز باغ دکھا کر ووٹ حاصل کر کے ان کو مسائل میں دھکیلتے رہے۔ 30 سالوں کے دوران ٹریفک سگنل تک کسی چوک میں نصب نہ ہو سکا، جس کے باعث بے ہنگم ٹریفک کا ہر چوک اور عام بازاروں میں جام رہنا معمول بن چکا ہے۔ شہر سمیت کنگ چوک، ساتسرہ چوک، کالج چوک، پریس کلب روڈ، جنوبی گیٹ، اولڈ ڈی ایچ کیو اسپتال بازاروں میں ٹریفک پولیس کی نااہلی غفلت کے باعث ٹریفک کنٹرول کرنے میں بری طرح ناکامی نے ان کی کارکردگی کا پول کھول دیا ہے، یہاں تک کہ 30 سال کے طویل عرصے میں ٹریفک پولیس ایک لفٹر تک رسائی حاصل نہ کر سکی۔ نابالغ بچے موٹر سائیکلوں اور رکشوں کو چلاتے ہوئے تیز رفتاری کے باعث بے قابو ہو کر آئے روز خطرناک حادثات کا باعث بن چکے ہیں۔ انتظامی نااہلی اپنے عروج کو پہنچ چکی ہے۔ شہریوں کا یہ کہنا سفر ہے اس میں کہ تقریباً آدھا گھنٹہ مجھے ہو گیا، ایک چوک سے دوسرے چوک تک درمیان لٹکے ہوئے ہیں، کوئی حالات نہیں منڈی کے، کوئی اس کا پورا آسان حال ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہ روڈ کے اوپر ایس پی ٹریفک اپنے عملہ سمیت خواب خرگوش کا مزہ لوٹ رہے ہیں، جبکہ شہری ٹریفک پولیس عملہ کی غفلت کا خمیازہ قیمتی جانوں کی شکل میں دینے پر مجبور ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سجاد خان لودھی، پنجاب ٹی وی۔